वेलकम बैक। इस्तांबुल में पाकिस्तान और अफगान तालिबान के दरमियान मुज़ाकरात का दूसरा रोज़ है। सालिसों की मौजूदगी में मुज़ाकरात जारी हैं। ज़राए का कहना है मुआहिदे के जामे मुसव्वदे पर पाकिस्तान की जवाबी तजवीज़ के बाद मुज़ाकरात के दूसरे दिन का आगाज़ हुआ। पाकिस्तान ने सूरत हाल में बेहतरी के लिए जवाबी तजावीज़ तालिबान को पेश कर दी, जिसमें जंगबंदी मुआहिदे की निगरानी और मालूमात के तबादले के लिए 4 तजावीज़ शामिल हैं। दोनों ममालिक के वफूद सालिस ममालिक की मौजूदगी में तजावीज़ को हतमी शक्ल देंगे। पाकिस्तान ने तफसीली गौर के बाद तालिबान की तजावीज़ पर जवाब आज सुबह दिया। अजहर फारूक हमारे साथ हैं, मजीद वो बताएंगे। जी अजहर। रोज इस्तांबुल में 9 घंटे तक तवील मुज़ाकरात हुए थे, जिसमें पाकिस्तान ने अपना मौक़िफ़ भरपूर अंदाज से अफगान तालिबान हुकूमत के सामने रखा था। पाकिस्तान ने वाज़ेह किया था कि पाकिस्तान के अंदर अफगानिस्तान से दरअंदाजी बंद होनी चाहिए और बैनुल-अक़वामी बिरादरी के साथ जो तालिबान ने मुआहदे किए थे उन पर फौरी तौर पर अमल दरामद होना चाहिए और TTP को पाकिस्तान के अंदर कार्रवाइयों से रोका जाए। इस हवाले से मुख्तलिफ तजावीज़ अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की मौजूदगी में थाईलैंड और कंबोडिया के दरमियान अमन मुआहदे पर मलेशिया में दस्तखत कर दिए गए। कुआलालंपुर में मुआहदे पर दस्तखत की तकरीब से खिताब में ट्रंप ने दोहराया कि पाकिस्तान की वजीर आज़म और फील्ड मार्शल अजीम शख्सियात हैं। पाकिस्तान और अफगानिस्तान में जंग का मसला जल्द हल हो जाएगा। अमरीकी सदर ने कहा, दुनिया भर में अमन का ख्वाह हूँ, अब तक 8 जंगें रुकवा चुका हूँ। Of 8 wars that my administration has ended in just 8 months. We're averaging 1 a month. There is only 1 left. Although I heard that Pakistan and Afghanistan have started up, but I'll get that solved very quickly. I know them both, and the Pakistan, the Field Marshal and the Prime Minister are great people, and I have no doubt we're going to get that done quickly. That one started up a few days ago. And I just feel it's something I can do. I do it nicely. I don't need to do it, I guess. But if I can take time and save millions of lives, that's really a great thing. I can't think of anything better to do. At the end of July, after extremely productive discussions, we reached a ceasefire agreement. Both countries are agreeing to cease all hostilities and work to build good neighborly relationships, which have already started. 18 Cambodian prisoners of war will be released, and under this agreement, observers from ASEAN countries, including Malaysia, will be deployed to make sure that the peace prevails. वज़ीर आज़म सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की दावत पर नवे फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव में शिरकत के लिए कल रियाद जाएंगे। तर्जुमान दफ्तर ख़ारिजा का कहना है, वज़ीर आज़म की क़यादत में आला सतह का वफ़द 27 से 29 अक्टूबर तक सऊदी अरब का 3 रोज़ा दौरा करेगा। वफ़द में नायब वज़ीर आज़म, वज़ीर ख़ारिजा इसहाक़ डार समेत सीनियर वज़रा शामिल हैं। रियाद में होने वाले फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव के नवे एडिशन का मौजू खुशहाली की कुंजी, तरक्की की नई राहों को खोलना है। आलमी रहनुमा, सरमायाकार और पॉलिसी साज शिरकत करेंगे। फोरम के शुरका आलमी चैलेंजों और मौक़ों पर तबादला ख्याल करते हुए जिद्दत, पायदारी, इक़्तिसादी शमूलियत और जोग्राफियाई सियासी तब्दीलियों जैसे अहम मौज़ूआत पर तवज्जो मरकूज़ करेंगे। वज़ीर आज़म की सऊदी क़यादत के साथ भी मुलाकात होगी। तिजारत, सरमायाकारी, तवानाई और इंसानी वसाइल के शोबों में ताउन बढ़ाने पर गौर किया जाएगा। फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव की साइडलाइंस पर दीगर ममालिक के रहनुमाओं और बैनुल-अक़वामी तंजीमों के सरबराहों से भी मुलाकात होगी। पाकिस्तान की सरमायाकारी की सलाहियत और पायदार तरक्की के विजन को उजागर करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने जाती उम्रा में पार्टी कायद नवाज शरीफ से मुलाकात की। वज़ीर आज़म ने नवाज शरीफ को हुकूमती, सिक्योरिटी और खारजा उमूर पर इक़दामात से आगाह किया। शहबाज शरीफ ने नवाज शरीफ को आइंदा सऊदी अरब दौरे के अहम नुकात पर एतमाद में लिया। उन्हें अफगानिस्तान के साथ तुर्की में जारी मुज़ाकरात और सरहदी सूरत हाल पर भी आगाह किया। मुलाकात में नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज भी शरीक थीं। आज़ाद कश्मीर में हुकूमत बनाने के लिए नंबर गेम शुरू हो गया। नून लीग ने हुकूमत साजी का हिस्सा न बनने का फैसला किया है। राजा फारूक हैदर कहते हैं, पार्लिमानी पार्टी इजलास में अपोजिशन में बैठने का फैसला हुआ था। फॉरवर्ड ब्लॉक के अरकान अहमियत इख्तियार कर गए। सदर आसिफ जरदारी का आज़ाद कश्मीर में हुकूमत साजी के लिए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से टेलीफोनिक राब्ता। ज़राए का कहना है, सदर ने आज़ाद कश्मीर में पीपल्स पार्टी की हुकूमत बनाने के लिए वज़ीर आज़म से ताउन मांगा है। वज़ीर आज़म ने वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल की ज़ेर सदारत कमेटी तश्कील दे दी। लीगी कमेटी पीपल्स पार्टी की कमेटी से मुज़ाकरात करेगी। आज़ाद कश्मीर में नून लीग पार्लिमानी पार्टी पहले ही अपोजिशन में बैठने का ऐलान कर चुकी है। हुकूमत ने मुल्क भर में घरेलू सार्फिन के लिए RLNG गैस कनेक्शन खोलने का फैसला कर लिया है।
RLNG گیس کنیکشنز کے اجرا کی تقریب سے خطاب میں وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا آج سے عوام کے لیے معیاری ایندھن RLNG کے کنیکشنز کا اجرا کیا جا رہا ہے۔ PDM حکومت کے دوران گیس کی فراہمی اہم چیلنج تھا۔ PDM حکومت کے دور میں گیس انفراسٹرکچر کی تعمیر کے اقدامات کیے گئے تھے۔ صارفین کے لیے گیس کا کنیکشن ان کا ایک اہم ترین تقاضا تھا۔ جب 2022 میں PDM کی گورنمنٹ بنی اس زمانے میں بے پناہ پریشر تھا چاروں طرف سے کہ ہمیں گیس کا کنیکشن دیا جائے۔ گیس کی سپلائی کا ایک چیلنج تھا، ہر جو ایپلیکنٹ تھا اس سے ہمیں معذرت کرنی پڑی، ہمیں بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، انفراسٹرکچر بن گیا، گیس اویلیبل نہیں تھی۔ آج وہ دن آیا ہے گھریلو صارفین کے لیے گیس، اس کا آج پورے پاکستان میں اجرا کیا جا رہا ہے۔ PMLN، پیپلز پارٹی، MQM اور باپ پارٹی اور دوسرے اکابرین کو بھی مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں۔ شبانہ روز محنت کرنی اور پاکستان کو آگے لے کے جانا ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی سے برطانوی ہائی کمشنر اور قائم مقام امریکی سفیر نے الگ الگ ملاقاتیں کی۔ ملاقاتوں میں دو طرفہ تعلقات، خطے کی مجموعی صورتحال، باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ انسداد منشیات، انسانی اسمگلنگ اور سیکیورٹی کے شعبوں میں تعاون بڑھانے پر بھی بات چیت کی گئی۔ محسن نقوی نے برطانیہ کے لیے فضائی آپریشن کے آغاز پر برطانوی حکومت، ہائی کمشنر جین میریٹ سے اظہار تشکر کیا۔ برطانوی ہائی کمشنر اور قائم مقام امریکی سفیر نے منشیات کے خلاف پاک بحریہ کے حالیہ آپریشن کو سراہا۔ برطانوی ہائی کمشنر نے وزیر داخلہ کو نیشنل کرائم ایجنسی کے DG کے آئندہ ماہ دورہ پاکستان سے آگاہ کیا۔ بھارت کو پاکستان کے خلاف افغان طالبان رجیم کی حمایت مہنگی پڑ گئی۔ افغانستان کی مسلح تنظیم نیشنل موبلائزیشن فرنٹ نے بھارت کو افغان طالبان کی حمایت پر سخت وارننگ جاری کر دی۔ کہا جمہوریت کا دعوے دار بھارت دہشت گردوں کو سہارا دے رہا ہے۔ کابل میں بھارت کا سفارت خانہ کھولنا طالبان کو مضبوط کرنے کے مترادف ہے۔ بھارت حمایت جاری رکھے گا تو طالبان بھارت کو بھی اپنے ہدف میں شامل کریں گے۔ افغان آزادی پسند تحریکیں بھارت میں خالصتان کی تحریک سے تعاون بحال کریں گی۔ افغان طالبان کی حمایت اہم تحریکوں کے اتحاد کا باعث بنے گی۔ بھارت فوری طور پر افغان طالبان، داعش اور TTP جیسے گروہوں سے تعلقات منقطع کرے، دہشت گرد گروہوں کی حمایت بند کر دے۔ فیصلہ واپس نہ لیا گیا تو نتائج کی ذمہ داری بھارت پر عائد ہوگی۔ خبر دیں آپ کو، ہنگو کی بکٹو پولیس چیک پوسٹ پر دہشت گردوں کی فائرنگ سے ایک پولیس اہلکار زخمی ہو گیا۔ جوابی فائرنگ سے دہشت گرد فرار ہو گئے۔ پولیس کا کہنا ہے علاقے میں سرچ آپریشن شروع کر دیا گیا ہے۔ تفصیلات جانتے ہیں فضل کریم سے۔ اپڈیٹ کیجئے فضل۔ جی بالکل، یہ واقعہ ہنگو کے علاقہ بگٹو چیک پوسٹ پر ہوا تھا، جس میں ایک پولیس اہلکار شدید زخمی ہو گئے تھے، جس کو فوری طور پر علاج کے لیے پشاور منتقل کر دیا گیا ہے، جبکہ دوسری جانب پولیس کی طرف سے جو CCTV فوٹیج جاری کر دی گئی اس میں وہ مسلح شخص دیکھا جا سکتا ہے، جو رکشے سے اتر کر ڈائریکٹ جہاں پر پولیس کھڑے تھے، جہاں پر چیک پوسٹ تھا، اس پر فائرنگ اس نے کی۔ DPO ہنگو کی مطابق انہوں نے کہا کہ اس کے فائرنگ کے تبادلے میں جو مسلح شخص تھا وہ ہلاک ہو چکا ہے۔ اس کے لیے یہاں پر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس ہفتے میں پولیس پر یہ دوسرا حملہ ہے جو ہو چکا ہے۔ بہت شکریہ فضل کریم۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی ہنگو دھماکے میں شہید ہونے والے SP اسد زبیر کے گھر پہنچے، شہید کے اہل خانہ سے تعزیت کی۔ وزیر اعلیٰ نے شہید SP اور ان کے ساتھیوں کی لازوال قربانی کو خراج عقیدت پیش کیا۔ کہا شہداء ہمارا فخر ہیں، ان کے اہل خانہ کو کبھی تنہا نہیں چھوڑا جائے گا۔ خیبر پختونخوا پولیس نے قیام امن اور عوام کے تحفظ کے لیے بے مثال قربانیاں دی ہیں۔ پوری قوم کو پولیس کی قربانیوں پر فخر ہے۔ نائک سیف علی جنجوعہ شہید کا 77واں یوم شہادت آج عقیدت و احترام سے منایا جا رہا ہے۔ کوٹلی آزاد کشمیر میں شہید ہلال کشمیر مساوی نشان حیدر کی مزار پر دعائیہ تقریب ہوئی۔ میجر جنرل توقیر عباس نے شہید کی قبر پر پھول رکھے اور فاتحہ خوانی کی۔ نائک سیف علی جنجوعہ شہید نے 1948 کی کشمیر جنگ کے دوران بھارتی حملوں کے خلاف پیر کلیبہ پہاڑی کا بہادری سے دفاع کرتے ہوئے داستان شجاعت رقم کی تھی۔
इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मारूफ सहाफ़ी अरशद शरीफ शहीद की वालिदा रिफ़त आरा अलवी क़ज़ा इलाही से इंतकाल कर गई। उनकी नमाज जनाजा के वक्त और तदफीन के मकाम का ऐलान जल्द किया जाएगा। ARY फैमिली ने अरशद शरीफ शहीद की वालिदा रिफ़त आरा अलवी के इंतकाल पर अफसोस का इजहार किया है। रावलपिंडी में 15 से 20 नामालूम अफराद का शहरी के घर पर हमला। मुल्ज़िमान शहरी के घर में फायरिंग करते हुए दाखिल हुए। बाबर मलिक से इस बारे में मजीद जानते हैं। अपडेट कीजिए बाबर। जी हाँ, ये थाना सदकाबाद के इलाके में ये मुस्लिम टाउन का इलाका है जहाँ नामालूम अफराद में शहरी के घर धावा बोला है। 15 से 20 अफराद थे ये, और CCTV फुटेज इसकी मंजर आम पर आई है जिसमें आवाज़ें और फायरिंग की आवाज़ सुनी जा सकती है और बच्चों को CCTV फुटेज में फायरिंग के वाक़े के बाद भागता हुआ देखा जा सकता है। मुल्ज़िमान शहरी के घर के गेट को लाते मारते रहे और फायरिंग करते रहे। मुल्ज़िमान की फायरिंग से गोली जो है वो सर के जानिब लगी है और नामालूम अफराद के खिलाफ जो है मुकदमा थाना सदकाबाद में दर्ज किया गया है। ताम इस हवाले से कोई गिरफ्तारी के हवाले से कोई पेशरफ्त का नहीं बताया गया है अभी तक। जी, अपडेट करने के लिए शुक्रिया। मुल्क भर में मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल के तहत मेडिकल और डेंटल कॉलेजों में दाखिलों के लिए आज MD CAT का इनेकाद किया गया है। इस मौके पर सख्त सिक्योरिटी इंतजाम किए गए थे। कराची में डाउ यूनिवर्सिटी ओझा कैंपस और NAD यूनिवर्सिटी में कायम इम्तिहानी मराकज़ में हज़ारों तलबा ने MD CAT टेस्ट दिया। वालिदैन का मुनासिब इंतजामात न होने का शिकवा। कोई किस गली में बैठा हुआ है, कोई किस गली में बैठा हुआ है। धूप भी कितनी ज्यादा है, इतनी धूप है, गर्मी है, बैठे हुए बाहर इंतजार में। वेडिंग एरिया जो है नजदीक रखनी चाहिए थी। हर साल होता है, सुबह से खार हुई यहाँ और वालिदैन के लिए कोई इंतजाम नहीं है, बैठने की कोई जगह नहीं है। पैसे ले रहे भाई, आप उनका ख्याल करो। सक्खर के 9 अजला में MD CAT टेस्ट का इनेकाद हुआ। 5000 से ज्यादा उम्मीदवार शरीक हुए। सोशल मीडिया पर पेपर लीक होने की खबर आई जिसे इंतजामिया ने मुस्तरद कर दिया। बहुत ही सिक्योरिटी से पेपर सक्खर IBA यूनिवर्सिटी से हर सेंटर तक पहुंचाया। कैमराज रिकॉर्डिंग कर रही थी, फेक कागजात रखे गए सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पे। हमारे असल पेपर से तशबीह देने की नाकाम कोशिश की। मुल्तान में भी MD CAT के लिए 5 इम्तिहानी मराकज़ कायम किए गए थे जहाँ सख्त सिक्योरिटी इंतजामात थे। साहिवाल में यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज के ज़ेरे एहतमाम MD CAT का इनेकाद किया गया। 2688 तलबा व तालिबात ने शिरकत की। पेशावर में 40,000 के करीब उम्मीदवारों ने टेस्ट दिया। सिक्योरिटी के खुसूसी इंतजामात किए गए। वालिदैन ने MD CAT के लिए इंतजामात को तसल्ली बख्श करार दिया। इंतजामात तो माशाल्लाह बहुत अच्छे हैं। एक प्रोसीजर के तहत लड़कों को छोड़ा है, लड़कियों को छोड़ा है, प्रॉपर तरीके से ID कार्ड चेक किए, रोल नंबर चेक किए। हम अप्रिशिएट करते हैं GPMDC को। MD CAT में नकल रोकने के लिए दफा 144 नाफिज करके इलेक्ट्रॉनिक आलात पर मुकम्मल पाबंदी आयद की गई थी। कच्चे के डाकुओं को कौमी धारे में लाया जा सकता है तो हमारे कारकुनों का क्या कसूर है। जेलों में कैद मुत्तहिदा और दीगर सियासी जमातों के वर्कर्स को एमनेस्टी दी जाए। MQM रहनुमा वसीम अख्तर की ARY न्यूज़ से गुफ्तगू। कहा अंडर ट्रायल कारकुनों को अपना जुर्म तक मालूम नहीं। इंसदादे दहशतगर्दी अदालतों में जज ही नहीं हैं। कराची का मास्टर प्लान नाफिज हो जाता तो दुनिया का तरक्की याफ्ता शहर होता। MQM रहनुमा ख्वाजा इजहारुल हसन ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में कहा जिन अफसरान की वजह से कराची के मास्टर प्लान पर अमल न हुआ उन्हें नहीं छोड़ेंगे। एडवोकेट तारिक मंसूर ने कहा करप्शन छुपाने के लिए कानून बदलने की कोशिश की गई, सुप्रीम कोर्ट का नाम इस्तेमाल किया गया। जो प्लान नाफिज करने में नाकाम हुआ वो घर जाएगा। 5 साल के बच्चे से ही पूछे ना चलते हुए गली में, बेटा करप्शन के मायने क्या है, बोलेगा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। कराची मास्टर प्लान नाफिज हो जाता तो कराची दुनिया का तरक्की याफ्ता शहर बन जाता। इलाके में खर्च होने वाले पैसे की हिसाब किताब होता, चाहे वो वफाकी हुकूमत का हो, चाहे वर्ल्ड बैंक का हो, चाहे सूबाई हुकूमत। जो मुलव्विस अफसरान हैं उनका भी हमने एक रोड मैप बनाया हुआ, इंशाल्लाह उनको भी नहीं छोड़ेंगे। खुशकिस्मती की बात ये, अदालत ने इस मास्टर प्लान के ऊपर तमाम फरीकैन को नोटिस कर दिया, गवर्नमेंट ऑफ सिंध को नोटिस किया, तो सब ने अदालत में जवाब दिया नाफिजुल अमल है, इस पे अमल करने के लिए तैयार। और अगली हियरिंग पे ये तमाम इदारे बयान हल्फी जमा कराएं। अगर ये हम नहीं रोकते तो बिलावल साहब का जो विजन पीपल्स पार्टी प्रचार कर रही है इसका असर भी वही होना था, तो सोलर सिस्टम का हुआ है। बिलावल साहब से भी हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करूँ, आपके विजन की आड़ में फिर काम तमाम हो रहा है। ये कौन सी साजिश है? एक तरफ तो अदालत से आप रिसीव कर रहे हैं, एफिडेविट फाइल करने का मौका आ रहा है तो आप फौरी तौर पर असेंबली के अंदर एक नया लॉ लेके आ रहे हैं। पूरे कराची का जो इंफ्रास्ट्रक्चर चेंज हुआ है, सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट थी, 8 साल बाद एक कमेटी बनती है, उसके बाद भी ये भी इंप्लीमेंट नहीं होता। अपनी करप्शन उसको कवर देने के लिए फौरी तौर पर लॉ को चेंज किया जा रहा है ताकि 7B की तरह नोटिफाई होने वाले इस प्लान को खड्डे लाइन लगा दिया जाए। तो सुप्रीम कोर्ट का नाम इस्तेमाल करके एक नोटिफाई की जा रही है, हालांकि उसका कोई वजूद
تمام آفیشیل رسپونڈنٹس اس پلان کو ایم کیو ایم کے دور میں بنا کو نافذ کرنے میں ناکام رہے، تمام کے خلاف انکوائری ہوگی اور وہ تمام لوگ گھر جائیں گے۔ سپریم کورٹ کے آرڈر کو وائلیٹ کرنے کے جرم میں کنٹیمپٹ آف کورٹ کی کارروائی بھی ہوگی۔ کراچی 2047 ماسٹر پلان لا رہے ہیں، یہی ایم کیو ایم کی تکلیف کی اصل وجہ ہے۔ دوسروں کے مینڈیٹ پر قبضہ کر کے راج کرنے والے ماسٹر پلان کیوں نہ بنا سکے؟ ترجمان سندھ حکومت سعدیہ جاوید کا ایم کیو ایم رہنماؤں کی پریس کانفرنس پر رد عمل، کہا کہ پیپلز پارٹی کے کراچی ویژن اور کام دیکھ کر ان کی حالت غیر ہو گئی ہے۔ 2007 سے 2013 تک یہ لوگ ہماری حکومت کا حصہ رہے، اس وقت بھی ماسٹر پلان یاد نہیں آیا۔ کراچی میں بھتہ خوری، ٹارگٹ کلنگ کے بارے میں پوچھا جائے تو لوگ ایم کیو ایم کا نام لیں گے۔ پنجاب کے بیشتر علاقے آج بھی فضائی آلودگی کی لپیٹ میں ہیں۔ وسطی پنجاب کے بیشتر علاقوں میں فضا انتہائی مضر صحت ہے۔ گوجرانوالہ میں AQI 562 ریکارڈ کیا گیا، قصور میں 489، فیصل آباد 436، جبکہ رائے کا AQI 408 ہے۔ لاہور میں پارٹیکولیٹ میٹرز کی تعداد 388 اور ملتان میں 344 ریکارڈ کی گئی۔ ماہرین نے شہریوں کو ماسک کے استعمال کی ہدایت کی ہے۔ پنجاب کی سینئر وزیر مریم اورنگزیب کہتی ہیں پہلی بار پنجاب میں اسموگ کے خاتمے کے لیے ہنگامی اقدامات کیے، ایئر کوالٹی مانیٹر انسٹال کر دیے گئے ہیں، جہاں کالا دھواں نظر آتا ہے وہاں ٹیم جاتی ہے اور کارروائی کرتی ہے۔ یہ سیزنل اسموگ ہے جو 3 ماہ کے لیے ہوتی ہے۔ بھارت سے آنے والی ہوائیں فضا کو آلودہ کرتی ہیں۔ ہول آف گورنمنٹ ملٹی سیکٹورل اپروچ، پہلی دفعہ ہم پنجاب کا ایئر کوالٹی انڈیکس بہتر کر رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ڈائریکشن 0 ٹالرنس کی ہے۔ 41 ایئر کوالٹی مانیٹرز جو ہیں وہ انسٹالڈ ہیں، جہاں کالا دھواں پہنچتا ہے انوائرمنٹل پروٹیکشن اسکواڈ پہنچتی ہے، فائن ہوتا ہے، بھٹا گرتا ہے اور اس کے بعد وہ زگ زیگ میں کنورٹ ہوتا ہے اور اس کے بعد وہ بھٹا چلنے دیا جاتا ہے۔ فیول ٹیسٹنگ شروع ہو چکی ہے پچھلے 8 ماہ سے۔ لاہور کے اندر وہیکل فٹنس سرٹیفکیٹ پہلی دفعہ متعارف کرایا۔ جو اسموگ ہے وہ صرف 3 ماہ کے لیے سیزنل فینومینا ہے۔ ایسٹ ٹو ویسٹ انڈین پنجاب کا ونڈ کوریڈور ایکٹیویٹ ہوتا ہے، ساؤتھ پنجاب اور سینٹرل پنجاب اور لاہور کے جو گرد و نواح کے علاقے ہیں ونڈ ایفیکٹ ہے وہ آتا ہے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ ICC ویمنز ورلڈ کپ میں ناقص کارکردگی پر ہیڈ کوچ محمد وسیم کو ہٹانے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق محمد وسیم کو مکمل اختیارات دیے گئے، لیکن ان کی کوچنگ میں قومی ٹیم کے نتائج اچھے نہیں آئے۔ پاکستانی ٹیم ورلڈ کپ میں کوئی میچ نہیں جیت سکی۔ ایونٹ کے دوران پاکستانی ٹیم کی بیٹنگ ناقص رہی۔ محمد وسیم کو سلیکشن کا مکمل اختیار تھا، پھر بھی ٹیم ناکام رہی۔ پاکستان ویمنز ٹیم ورلڈ کپ میں 7ویں نمبر پر رہی۔ قومی ٹیم کو 3 پوائنٹس بارش کے باعث ملے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ آسیان سربراہان کانفرنس میں شرکت کے لیے کوالالمپور پہنچے تو ایئرپورٹ پر ان کا والہانہ استقبال کیا گیا۔ اس موقع پر صدر ٹرمپ نے روایتی رقص کیا۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے ARY نیوز۔